अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, उम्मीद है आपको हमारी वीडियोस पसंद आती होंगी। बर वक्त वीडियोस देखने के लिए सब्सक्रिप्शन के बटन को प्रेस करें और बेल आइकन को दबाना मत भूलें। आइए चलते हैं अपने बके हिस्से की तरफ। तैयारा फिजा में ऊपर ही ऊपर बुलंद होता जा रहा था। मैंने तैयारे के आगे पीछे की दोनों बत्तियां बुझा दी थी। मैं तैयारे के ऊपर ले जाने के बजाय इसे ज़मीन से एक ख़ास बुलंदी पर ले आया और फिर इसे जनूबी पहाड़ियों की तरफ कर दिया। यह बड़ा नाजुक वक्त था। मुझे मालूम था कि नीचे से इस तैयारे पर मशीन गनों ने फायर खोल दिया और गोलियां पेट्रोल की टैंकी से लग गई तो तैयारा आग का गोला बंद कर जलकर तबाह हो जाएगा। तैयारे की रोशनियां मैंने इसलिए बुझा दी थी कि रात की तारीकी में मशीन गनों के ज़मीनी मोर्चों से फौजियों का तैयारा दिखाई ना दे। इसके बावजूद अगर गनों का रुख ऊपर करके बौछार गोलियों की शुरू हो गई तो हम दोनों का तैयारे के साथ तबाह हो जाना यकीनी था। लेकिन बहरहाल ये खतरात तो हर मिशन में ही आया करते हैं और इन्हें मोल लेकर ही हम अपने मिशन पर निकलते हैं। अंधेरे में मैं नीचे दरख्तों के झुंडों और झाड़ियों को गौर से देखता हुआ तैयारे को आगे ले जा रहा था। मुझे अच्छी तरह से मालूम था कि टारगेट पर पहाड़ी दर्रे के एक सिरे पर बिजली का बल्ब रात की रोशन रहता है। ये मेरा टारगेट था। फिर भी इतने पेचीदा और नाजुक मिशन की कामयाबी यकीनी नहीं थी। टारगेट पर पहुंचने के बाद हर किस्म की सूरत हाल पेश आ सकती थी। मेरा हाथ तैयारे की स्टिक पर था जो इंजन की थरथराहट के साथ आहिस्ता आहिस्ता थरथरा रहा था। सिर्फ ये ख्याल मुझे थोड़ा सा इत्मीनान दिला रहा था कि नीचे मोर्चों में मौजूद भारतीय फौजी इस तैयारे को अपना तैयारा ही समझेंगे। किसी दूसरे छोटे तैयारे के वहाँ आने का सवाल ही पैदा नहीं होता। वो सिर्फ इस वक्त तैयारे पर फायर खोलेंगे जब टारगेट पर पहला बम गिरेगा। लेकिन इस वक्त बहुत देर हो चुकी होगी। मेरी उकाबी निगाहें अंधेरे में आगे की जानिब टारगेट की रोशनी को तलाश कर रही थी। अभी तक वो रोशनी नजर नहीं आई थी। मेरा तैयारा दरख्तों के 3 झुंडों और एक पहाड़ी टीले के ऊपर से गुजर गया था। यही इसकी पहली निशानी थी। इसके आगे वो पहाड़ियाँ आ जाती थी जो एक दूसरे के मतवादी खड़ी थी और जिनके दरमियान लंबी खुडिया दरे में भारतीय फौज ने कसीर तादाद में तोपें, रॉकेट, टैंक और दूसरा जंगी साजो सामान जमा किया हुआ था। मैं तैयारे को नीचे से थोड़ा ऊपर उठाकर अंदाजे के मुताबिक पहाड़ी की बुलंदी तक ले आया था। मुझे दूर से 2 पहाड़ियाँ नजर आ गई थी, लेकिन अभी तक इनके दरमियान जलने वाली रोशनी नजर नहीं आई थी। इस रोशनी को देखकर मैंने जरा नीचे दरे में बम गिराने थे। तैयारा आगे ही आगे बढ़ता जा रहा था। जब दोनों पहाड़ियों और तैयारे के दरमियान चंद 100 गज का फासला रह गया तो मैं पहाड़ियों के दरमियान एक जानिब रोशनी का नुक्ता झिलमिलाता देख चुका था। मैंने ऊंची आवाज़ में हैदर अली से कहा, हैदर अली तैयार रहो, हम टारगेट पर पहुंच गए हैं। मुझे हैदर अली नज़र नहीं आ रहा था। मुझे सिर्फ हैदर अली की आवाज़ सुनाई दी। इसने ऊंची आवाज़ में कहा, मैं तैयार हूँ। मैं तैयारे को आहिस्ता आहिस्ता नीचे लाने लगा। फिर मैं इसे रोशनी के नुक्ते की सीध में ले आया। रोशनी के इस नुक्ते से शुरू होती थी। हैदर अली ने एक बम उठाकर दोनों हाथ खिड़की से बाहर निकाल दिए थे। तैयारा रोशनी के नुक्ते से तकरीबन 30 फुट के फासले पर पहुंचा तो मैंने चिल्लाकर कहा, हैदर अली यस। हैदर अली इसी कॉशन का इंतज़ार कर रहा था। इसने बम हाथ से छोड़ दिया। अभी बम नीचे टकराया नहीं था कि मैंने चीख कर कहा, हैदर अली बम गिराते जाओ, बम गिराते जाओ। नीचे खुद में एक ज़बरदस्त धमाका हुआ। इसके साथ ही आग के शोले बुलंद होने लगे। इसके 10 सेकंड बाद दूसरा धमाका हुआ, फिर तीसरा, चौथा और धमाका होता चला गया। नीचे से मशीन गनों की फायरिंग शुरू हो गई। मेरे तैयारे को गोलियां लगी थी। तैयारा थरथराने लगा था, मगर इस दौरान हैदर अली ने सातों के सातों बम नीचे गिरा दिए और नीचे पहाड़ियों के दरमियान जहन्नुम के शोले बुलंद हो रहे थे। साथ ही थोड़ी थोड़ी देर बाद क़यामत खेज धमाके भी हो रहे थे। एमिनिशन डंप के रॉकेट फट रहे थे। मैंने खुद के ऊपर से निकलते ही तैयारे को दाईं तरफ मोड़ कर निस चक्कर लगाया और तैयारे को ऊपर ले गया। हैदर अली ने चिल्लाकर कहा, उस्ताद जी, हमने टारगेट मार लिया है। नाराए तकबीर, अल्लाह अकबर। तैयारे के कोने के पर को मशीन गनों की गोलियां लग गई थी और वो बुरी तरह से छन्नी हो गया था, जिसकी वजह से तैयारे का तवाज़ुन बिगड़ गया था। मैं इसे संभालने की पूरी कोशिश कर रहा था। हैदर अली ने बुलंद आवाज़ में कहा, तैयारे को अपनी दाईं जानिब मोड़ कर आगे ले जाओ। आगे एक ऊंचा पहाड़ आएगा, इसकी दूसरी जानिब अगर हम चले गए तो हम महफूज होंगे। तैयारे को अपनी दाईं जानिब मोड़ कर आगे ले चलो। मैंने तैयारे को दाईं तरफ मोड़ा और सामने देखा। सितारों की धुंधली रोशनी में मुझे कुछ फासले पर एक ऊंचे पहाड़ की चोटी का खाका सा नजर आया। तैयारा एक तरफ को झुका झुका उड़ रहा था। इसका एक पर छन्नी होने की वजह से इसका तवाज़ुन बिगड़ चुका था, मगर इसका इंजन बदस्तूर चल रहा था। मैंने इसे ऊंचे पहाड़ की तरफ डाल दिया। पहाड़ करीब आता जा रहा था, साथ ही तैयारा भी एक तरफ को ज़्यादा झुकता चला जा रहा था। मुझे खतरा था कि अगर मैं पहाड़ की चोटी तक तैयारे को बुलंद ना कर सका तो तैयारा पहाड़ से टकरा कर तबाह हो जाएगा। मैं स्टिक को बड़ी मजबूती से पकड़े हुए था और आहिस्ता आहिस्ता इसे ऊपर खींचने की कोशिश कर रहा था, मगर तैयारे की बुलंदी थी कि कम होती जा रही थी। मैंने चिल्लाकर कहा, हैदर अली, तैयारा कंट्रोल से बाहर हो रहा है, मैं इसे नीचे ला रहा हूँ। हैदर अली ने ऊंची आवाज में जवाब दिया, नीचे दुश्मन का खतरा है, किसी तरह तैयारे को पहाड़ की दूसरी तरफ ले जाओ। मैंने एक बार फिर तैयारे को ऊपर उठाने की जिद्दोजहद शुरू कर दी। तैयारा 1-1 फुट करके बुलंद हो रहा था। मुझे पसीने आ रहे थे। मैं अपनी पूरी ताकत और जान लड़ा रहा था। पहाड़ की चोटी नजदीक से नजदीक तर होती जा रही थी। मुझे सितारों की रोशनी में चोटी पर खड़े दरख्तों की कतार साफ दिखाई देने लगी थी।
मैं दिल में कलमा शरीफ का विर्द शुरू कर दिया। दरख्तों की चोटियां मेरी तरफ तेजी से बढ़ रही थी। मैंने स्टिक को दोनों हाथों से पकड़ रखा था। तैयारा बुरी तरह से थरथरा रहा था। वो एक तरफ को हो गया था। पहाड़ की चोटी के दरख्त तैयारे के इतने करीब आ गए थे कि मैं इनकी एक एक टहनी को देख रहा था। पिछली सीट पर बैठे हुए हैदर अली ने नारा लगाया, नारा तकबीर, अल्लाह अकबर, या अली मदद। मुझे ऐसा लगा जैसे तैयारा दरख्तों से टकरा गया है, लेकिन तैयारे के सिर्फ पर ही दरख्त से टकराए थे। उसकी ऊपर वाली शाखों से टकराते हुए आगे निकल गए थे। एक लम्हे के वक्फे के साथ ही तैयारा एक वादी के खला में दाखिल हो चुका था। हैदर अली ने चीख कर कहा, उस्ताद जी हम निकल आए हैं, तैयारे को जहाँ चाहो नीचे उतार दो। मुझे तैयारे को नीचे उतारने की ज़रूरत नहीं थी। वो खुद ब खुद ही एक तरफ को झुका नीचे होता जा रहा था। मैं इसे सिर्फ संभालने की कोशिश कर रहा था। मैं बार बार खिड़की में से नीचे देख लेता था। सितारों की धुंधली मध्यम रोशनी में मुझे खेत नज़र आने लगे थे। एक खेत में दिया हुआ पानी चमक रहा था। मैं तैयारे को सिर्फ एक पर के सहारे नीचे उतारते हुए कंट्रोल करने की कोशिश कर रहा था। तैयारा क्लाइड कर रहा था, मगर जिस तरफ इसका पर छलनी हुआ था इस तरफ से तैयारा बहुत ज़्यादा झुका हुआ था। नीचे खेतों में खड़ी फसल भी नजर आने लगी थी। तैयारा नीचे होता जा रहा था। खेत ऊपर को आ रहे थे। खेतों में शायद मकई की फसल खड़ी थी। मैं कोशिश कर रहा था कि तैयारे इनके ऊपर उतरे। इसी तरह तैयारे को थोड़ी सी मुज़ाहमत मिल सकती थी और वो ज़मीन से टकराने से बच सकता था। तैयारे को अचानक धचका लगा। तैयारे के दोनों पहिए खड़ी फसल से टकरा गए थे और तैयारा फसल को रोनता हुआ आगे ही आगे घसीटता जा रहा था। फिर तैयारा एक जगह चकरा कर दाईं जानिब को झुक कर रुक गया। इसका वो पर जो छन्नी हो चुका था खेत से टकरा कर टूट गया था। चंद सेकंड के लिए मैं कॉकपिट में जैसे पत्थर का बुत बना बैठा रहा। हैदर अली ने पिछली सीट खोल कर तैयारे में से छलांग लगा दी और आगे दौड़कर कॉकपिट की दाईं जाने वाली खिड़की खोल दी। मैं इस तरफ को झुका हुआ था। सीट में से निकल कर नीचे गिर पड़ा। हैदर अली ने मुझे उठाया तो मैंने कहा, तैयारे से दूर भाग चलो, टैंकी फटने का खतरा है। हम दोनों खेत में दौड़ते हुए दूर निकल गए। मैं वहीं खेत में बैठ गया। हैदर अली ने मेरे बाजू को दबाते हुए पूछा, कोई चोट तो नहीं लगी? मैंने लंबा सांस लेते हुए कहा, नहीं हैदर अली, अल्लाह ने हमें बचा लिया। खुदा का शुक्र है कि हम अपने मिशन में कामयाब हो गए हैं। हैदर अली ने मुसरत भरे लहजे में कहा, उस्ताद जी तुमने आज वो कारनामा अंजाम दिया है जो आज़ादी कश्मीर की तारीख में सुनहरी हरूफ से लिखा जाएगा। मैंने पूछा, टारगेट पूरी तरह तबाह हो गया था ना? मैं तो सामने देख रहा था। हैदर अली बोला, उस्ताद जी नीचे पहाड़ियों के दरे में जहन्नुम के शोले थे और क़यामत खेज धमाके थे जिनकी आवाज़ से पहाड़ गूंज रहे थे। खुदा का शुक्र है, मैंने अपने चेहरे पर हाथ फेरते हुए कहा। अब यहाँ से निकल चलो। ये बताओ हम कौन से इलाके में आ गए हैं? हम दोनों उठ खड़े हुए। हैदर अली बोला, भाई हम खतरे के मकाम से निकल आए हैं, यूँ समझ लो कि ये अपना इलाका है। कमांडो हैदर अली मुझे गाइड करने लगा। मुझे खुद यकीन नहीं आ रहा था कि मैं पेचीदा मरहले से कामयाबी और कामरानी के साथ निकल आया हूँ। रात काफ़ी गुजर चुकी थी। आसमान पर सितारों का मंजर बदल गया था जिसको देखकर हम अपने खुफिया हेडक्वार्टर से निकले थे। ज़मीन का मंजर भी बदला हुआ था। जंगल की जगह दूर तक खेतों का सिलसिला फैला हुआ था। हम खेतों में से गुजर रहे थे। रास्ते में एक गाँव भी आया। एक जानिब पहाड़ी ढलान पर सीढ़ियों की तरह छत थी जिनमें एक दो देहाती मकानों की रोशनियां बाहर आ रही थी। एक चश्मा आ गया। ये चश्मा एक कुशादा कम गहरे नाले की शक्ल का था। हमने वहीं बैठकर पानी पिया, मुँह हाथ धोया, खुदा का शुक्र किया और आगे चल पड़े। हैदर अली इन रास्तों से वाकिफ था। देर तक हम खेतों में चलते रहे। किसी खेत में फसल खड़ी थी, किसी में हल चलाया हुआ था, किसी में पानी खड़ा था। खेतों का सिलसिला खत्म हुआ तो बाई जानिब एक पहाड़ की वादी शुरू हो गई। इस वादी में नाशपाती और सेब और खुबानी के दरख्त थे। हम एक सेब के बाग में से गुजरे तो हैदर अली ने दो सेब तोड़कर एक मुझे दिया और एक कहा, यह तुम्हारा इनाम है। सेब बड़ा मीठा था। बागों के आगे एक टीले की चढ़ाई थी। चढ़ाई चढ़कर हम टीले की दूसरी जानिब उतरे तो वहाँ मुख्तलिफ मंजर था। ऊंचे और घने चनारों के साथ दरख्त लगे हुए थे। हैदर अली मेरे साथ साथ चल रहा था। कहने लगा, दुश्मन पर बमबारी करने का मेरा पहला मौका था, मगर उस्ताद जी तुमने भी जहाज को पूरे कंट्रोल में रखा। मैं तो यही समझ रहा था कि हमारा तैयारा पहाड़ी से टकराकर तबाह हो जाएगा। मैंने कहा, सूरत हाल ऐसी ही थी। अल्लाह की मदद हमारे साथ ना होती तो हम जिंदा नहीं बच पाते। सबसे ज़्यादा खुशी इस बात की है कि हम जिस मिशन को लेकर निकले थे इसमें कामयाब हो गए हैं और दुश्मन के एक बहुत बड़े असले के ज़ख़ीरे को बर्बाद कर दिया है। इस तरह की बातें करते हम चनारों के वसी जंगल की धुंधली तारीखी में चलते रहे। जिस वक्त हम इस पहाड़ी जंगल के करीब पहुंचे जिसके अंदर पहाड़ी कौम में मुजाहिदीन की खुफिया हेडक्वार्टर थी, तो आसमान पर पिछले पहर का नूर फैलना शुरू हो चुका था और इस नूर में सितारे सफ़ेद होने लगे थे। खुफिया पनाहगाह के लकड़ी के कैबन के रोशनदान में हल्की हल्की रोशनी हो रही थी। दो मुजाहिद कमांडो लिबास में चाको चौबंद एक तरफ खड़े पहरा दे रहे थे। हमें देखकर एक मुजाहिद आगे बढ़ा। इसने बताया कि लीडर हमारे इंतजार में जाग रहा है। हैदर अली ने कैबन के दरवाजे पर खास दस्तक दी। एक मुजाहिद ने दरवाज़ा खोला। हैदर अली और मैं कमरे में दाखिल हो गए। लीडर सफ पर कंबल ओढ़े बैठा जाग रहा था। इसके आगे सब्ज कश्मीरी चाय का समावार और प्यालियां पड़ी थी। वो उठकर दोनों मुजाहिदों से मिला।
اس کی آنکھوں میں سوال تھا۔ میں نے کہا الحمدللہ ہم کامیاب واپس آئے ہیں۔ لیڈر نے اللہ کا شکر ادا کرتے ہوئے باری باری ہم دونوں کو گلے لگا لیا۔ جس مجاہد نے دروازہ کھولا تھا وہ باہر نکل گیا۔ لیڈر نے پیالیوں میں سے سماوار میں سے گرم چائے ڈالی اور ایک ایک پیالی خود حیدر علی اور مجھے پکڑاتے ہوئے کہا، مجھے تم لوگوں کے جذبہ جہاد اور مہارت سے یہی امید تھی۔ اللہ پاک کی مدد بھی ہمارے ساتھ تھی۔ میں نے کہا، اس کی مدد ہمیشہ اس کی راہ میں جان قربان کرنے والے مومنین کے ساتھ رہتی ہے، لیڈر نے بڑے جذبے کے ساتھ کہا۔ پھر میں نے لیڈر کو اپنے مارکے کی پوری روزات سنائی۔ لیڈر نے کہا، تم لوگوں نے قابض بھارتی فوج کو اتنا زبردست نقصان پہنچایا ہے کہ جس کی تلافی اتنی آسانی سے نہیں ہو سکے گی۔ اس کارنامے کے لیے تم دونوں کی جرأت اور بہادری کی جتنی داد جیت جائے کم ہے۔ میں نے کہا، میرے خیال میں اس وقت جتنی جلدی یہاں سے نکل سکوں مجھے نکل جانا چاہیے۔ دیر ہو گئی تو سیکورٹی اور زیادہ سخت ہو جائے گی اور اس کا جال دور دور تک پھیل جائے گا۔ لیڈر نے کہا، تم کہاں جانا چاہتے ہو؟ میں نے کہا، میرا ہیڈ کوارٹر اس وقت ممبئی میں ہے، میں یہاں سے ممبئی جاؤں گا آگے اپنے کمانڈو آپریشن کی فل رپورٹ پیش کر سکوں۔ لیڈر کہنے لگا، موجودہ صورتحال میں تو پھر تمہیں آج ہی سورج نکلنے سے پہلے یہاں سے روانہ ہو جانا چاہیے۔ ابھی تک تو بھارتی فوج کو اتنی ہوش نہیں ہوگی کہ اس سیکورٹی کا دائرہ دور تک پھیلا سکے۔ حیدر علی جموں تو ابھی تک تمہارے ساتھ جائے گا۔ میں بھی لیڈر کا یہ فیصلہ وقت کی نداقت کو دیکھتے ہوئے سمجھ رہا تھا کہ مناسب ہے اور بروقت ہے۔ چنانچہ ابھی سورج نہیں نکلا تھا اور اندھیرا ہی تھا کہ میں اور حیدر علی ایک خفیہ راستے سے نکل کر ایک پہاڑی جنگل میں سے گزر رہے تھے۔ اب ہم نے دیہاتی کپڑے نہیں پہنے ہوئے تھے، ان کے بجائے ہم اس علاقے کے عام ہندو پہناوے میں تھے، یعنی کرتا پاجامہ اور سبزی کے لباس میں۔ حیدر علی نے اوپر گرم کوٹ پہنا ہوا تھا۔ میں چونکہ پنجاب سے آگے وسطی ہند کے علاقے میں سفر کرنا چاہتا تھا جہاں سردی معمولی ہوتی تھی، اس لیے میں نے کوٹ نہیں پہنا تھا، اوپر ایک خیس لے لیا تھا۔ سورج نکلنے سے پہلے حیدر علی ایک شارٹ کٹ سے ہوتا ہوا مجھے اپنے ساتھ لے کر ایک چھوٹی سی سڑک پر آ گیا جو پیچھے سری نگر سے آتی تھی اور آگے بانیہال تک جاتی تھی۔ یہاں ہم ایک لاری میں سوار ہو گئے۔ بانیہال میں ہم نے دوسرے درجے کے مسافر خانے کے ساتھ ایک لاری اڈے کے ایک سرائے میں رات گزاری اور اگلے دن لاری میں بیٹھ کر جموں کی طرف روانہ ہو گئے۔ جموں تک کا راستہ خیریت سے ہی گزر گیا۔ راستے میں ہمیں عام فوجی نقل و حرکت نظر آئی، لیکن جموں پہنچ کر ہمیں محسوس ہوا کہ سڑکوں پر فوجی جوانوں کی گشت کچھ غیر معمولی ہے۔ سری نگر سے آنے والی لاریوں کو جموں میں داخل ہونے سے پہلے ایک طرف کھڑا کر کے ان کی چیکنگ ہو رہی تھی۔ حیدر علی اور میں نے ایک دوسرے کی طرف دیکھا۔ اس وقت لاری سے اتر کر کسی طرف غائب ہو جانے کا مقام نہیں تھا، کیونکہ ہماری لاری اور دوسری لاریوں کے پیچھے کھڑی تھی اور دو مسلح فوجی سامنے آ کر کھڑے ہو گئے تھے۔ وہ اس لیے کھڑے ہوئے تھے تاکہ کوئی مسافر لاری سے اتر کر ادھر ادھر نہ چلا جائے۔ ہم دونوں کمانڈوز اس وقت لاری میں بیٹھے رہنے پر مجبور تھے۔ ہم یہ سوچ رہے تھے چیکنگ ہونے پر اپنے نام کیا بتائیں گے اور کیا بتائیں گے کہ ہم کہاں سے آ رہے ہیں اور کہاں جا رہے ہیں۔ لاری میں ہمارے ارد گرد دوسرے مسافر بھی بیٹھے تھے، جن میں ہندو بھی تھے، سکھ بھی تھے اور ان کی زیادہ تعداد تھی۔ ہم ان کے سامنے ایک دوسرے سے سلام مشورہ بھی نہیں کر سکتے تھے۔ ہماری لاری کے آگے دو لاریاں کھڑی تھیں، 3-4 فوجی لاری کی چیکنگ کر رہے تھے۔ وہ اس طرح سے چیکنگ کر رہے تھے کہ مسافروں کو نیچے نہیں اتارتے تھے۔ ایک فوجی لاری میں داخل ہو کر مسافروں کو غور سے دیکھتا تھا، جس کسی پر اس کو شک پڑ جائے تو اسے پوچھ لیتا تھا اور لاری کو آگے بڑھنے کی اجازت دے دیتا تھا۔ یہ دیکھ کر حیدر علی اور مجھے قدرے اطمینان ہوا۔ اب خطرہ یہی تھا کہ بھارتی فوجی کو ہم پر کسی طرح کا شک نہ پڑ جائے۔ اگر شک پڑ گیا تو ہم جانتے تھے کہ فوجی ہم دونوں کو نیچے اتار لیں گے۔ آخر ہماری لاری کی باری بھی آ گئی۔ ایک فوجی باہر کھڑا ہو گیا، ایک فوجی لاری کے اندر داخل ہو گیا۔ اس نے بڑی گہری نگاہوں سے مسافروں کے چہرے کو دیکھنا شروع کر دیا۔ حیدر علی اور میں اپنے پہناوے اور ڈوگی ٹوپیوں سے اس علاقے کے ڈوگرا ہندو ہی لگتے تھے، لیکن بھارتی فوجی بھی ملٹری انٹیلیجنس کے عہدیدار تھے، ان کی نظریں بھی بڑی تیز تھیں۔ لیکن میری اور حیدر علی کی قسمت اچھی تھی کہ بھارتی فوج نے دوسرے مسافروں کی طرح ہم دونوں پر بھی ایک چٹکتی ہوئی نظر ڈالی اور لاری سے اتر گیا۔ لاری آگے چل پڑی۔ میں اور حیدر علی خدا کا شکر ادا کرنے لگے۔ یہاں سے حیدر علی اور میں نے جدا ہو جانا تھا۔ لاری اڈے پر بس رکی تو ہم دونوں کمانڈو مجاہد بھی باہر آ کر ایک طرف بیٹھ گئے۔ میں نے کہا، حالات بڑے نازک ہیں، تمہیں واپس جاتے ہوئے بڑی احتیاط سے کام لینا ہوگا۔ حیدر علی نے کہا، جموں کے علاقے سے نکلنے کی دیر ہے، اس کے بعد سب ٹھیک ہو جائے گا۔ یہ بتاؤ کہ تم آگے جلندھر تک کس طرح سفر کرو گے؟ میں نے کہا، میرا خیال ہے کہ لاری میں ہی چلا جاؤں۔ حیدر علی نے کہا، لاری کسی بھی جگہ روک کر چیک کی جا سکتی ہے، میرا مشورہ ہے کہ تم ٹرین میں جاؤ۔ آخر یہی فیصلہ ہوا کہ میں ٹرین میں ہی جموں سے جلندھر تک کا سفر کروں گا۔ حیدر علی میرے ساتھ ریلوے اسٹیشن تک جانا چاہتا تھا، لیکن میں نے اسے روک دیا، اس کی ضرورت نہیں تھی۔ میں نے کہا، تم یہیں سے واپس چلے جاؤ۔ حیدر علی نے پوچھا، تمہارے پاس پیسے تو ہیں نا؟ ہاں، میں نے کہا، کافی زیادہ پیسے ہیں، یہ کمبل تم اپنے ساتھ ہی لے جاؤ، آگے اس کی ضرورت نہیں پڑے گی، میدانی علاقوں میں اتنی سردی نہیں ہوتی۔ میں نے کمبل تہہ کر کے حیدر علی کو دے دیا، اس نے کندھے پر ڈال لیا۔ اب تم جاؤ، میں نے کہا۔ حیدر علی نے دبی زبان میں مجھے اللہ حافظ کہا اور اٹھ کر ایک طرف روانہ ہو گیا۔ میں کچھ دیر لاری اڈے پر ہی بیٹھا رہا۔ ایک کھوکے میں بیٹھ کر میں ناشتہ وغیرہ کیا۔ ایک آدمی سے جلندھر جانے والی گاڑی کا پوچھا۔
معلوم ہوا کہ ایک ٹرین دوپہر کے 1 بجے جلندھر جاتی ہے۔ اس وقت دن کے 10 بجے تھے۔ مجھے وقت گزارنے کے لیے محفوظ جگہ ریلوے اسٹیشن ہی لگی۔ میں نے وہیں سے ایک رکشہ پکڑا اور جموں تووی کے ریلوے اسٹیشن پر آ گیا۔ جموں کا ریلوے اسٹیشن اب کافی بڑا ہو گیا تھا۔ کچھ نئے ریلوے پلیٹ فارم بھی بن گئے تھے۔ ایک پلیٹ فارم صرف فوجی گاڑیوں کے آمد و رفت کے لیے وقف تھا۔ اس طرف کسی شہری کو جانے کی اجازت نہیں تھی۔ میں مسافر خانے میں جا کر دوسرے مسافروں کے ساتھ بیٹھ گیا۔ ان میں زیادہ تر سکھ مسافر تھے۔ اپنے خاص لہجے میں ایک دوسرے سے پنجابی میں باتیں کر رہے تھے۔ 12 بجے میں نے وہیں ایک ڈھابے کے باہر بیٹھ کر دال روٹی کھائی۔ اس کے بعد بکنگ آفس میں آ کر جلندھر کا 3rd کلاس کا ٹکٹ لیا اور پلیٹ فارم پر آ گیا۔ میں دوسرے مسافروں کی اوٹ میں ہو کر بیٹھ گیا۔ پلیٹ فارم پر جموں پولیس کے 3-4 کانسٹیبل ادھر ادھر ڈنڈے ہاتھوں میں لیے چل پھر رہے تھے۔ ملٹری پولیس کا بھی ایک جوان پلیٹ فارم کے گیٹ کے پاس کھڑا تھا اور آنے جانے والے مسافروں کو دیکھ رہا تھا۔ 1 بجے ٹرین آ کر پلیٹ فارم پر لگی اور 2 بجے روانہ ہو گئی۔ جلندھر تک کا سفر بھی خیریت سے کٹ گیا۔ مشرقی پنجاب کا علاقہ بھی حساس علاقہ تھا، لیکن صرف امبالے تک۔ اس کے آگے CID والوں کا اتنا زیادہ خطرہ نہیں تھا۔ جلندھر سے مجھے دلی جانے والی گاڑی پکڑنی تھی۔ جلندھر اسٹیشن پر سکھ ہی سکھ نظر آ رہے تھے، ان میں پولیس والے بھی تھے، لیکن اب میں اس قسم کے سفر کا عادی تھا۔ میں نے کلی کو پیسے دے کر باہر سے ٹکٹ منگوا لیا۔ میں خود اسٹیشن سے باہر نہیں جانا چاہتا تھا۔ گاڑی کو امرتسر سے آنا تھا۔ گاڑی آ گئی، میں اس میں سوار ہو گیا۔ گاڑی دلی کی طرف روانہ ہو گئی۔ امبالے تک مجھے کچھ تشویش رہی، اس کے بعد میں کسی حد تک مطمئن ہو گیا۔ رات کے وقت گاڑی دلی پہنچی۔ میں نے ریلوے اسٹیشن پر ہی رات گزار لی۔ دوسرے روز صبح ممبئی جانے والی گاڑی میں سوار ہو گیا۔ دلی اسٹیشن پر میں نے تقریباً جاگ کر ہی رات گزاری تھی، چنانچہ ممبئی جانے والی گاڑی میں اوپر والی خالی برتھ پر جا کر لیٹ گیا۔ لیٹتے ہی مجھے نیند آ گئی۔ آگرہ اسٹیشن پر گاڑی رکی تو تھوڑی دیر کے لیے میری آنکھ کھلی اور پھر میں سو گیا۔ میں زیادہ سے زیادہ آرام کرنا چاہتا تھا۔ دوسری بار ٹرین رکی تو میں نے برتھ پر سے جھک کر باہر دیکھا۔ یہ کوئی بڑا اسٹیشن لگتا تھا۔ میں بس سے اتر آیا۔ معلوم ہوا کہ ٹرین گوالیار کے اسٹیشن پر رکی ہے۔ یہاں سے میں نے ایک انگریزی اخبار خریدا اور ایک طرف کھڑے ہو کر پڑھنے لگا۔ اس میں کشمیر میں فوجی ایمونیشن ڈمپ میں دھماکے کی خبر شہ سرخیوں میں لگی ہوئی تھی۔ خبر کے آخر میں لکھا تھا کہ ملٹری اور سول انٹیلیجنس اس تباہی کے ذمہ دار کشمیری مجاہدین کو گرفتار کرنے کے لیے وسطی بھارت تک پھیل گئی ہے اور اس کی توقع ہے کہ بہت جلد اس دھماکے کے ذمہ دار دہشت گردوں کو گرفتار کر لیا جائے گا۔ وسطی بھارت کا پڑھ کر مجھے تشویش ہوئی۔ انٹیلیجنس نے اپنا دائرہ کار بھارت کے وسطی علاقے تک پھیلا دیا تھا اور میں اس وقت بھارت کے وسطی علاقے میں ہی سفر کر رہا تھا۔ اس کا مطلب تھا کہ میں خطرے کے علاقے میں سے گزر رہا تھا اور مجھے انتہائی محتاط رہنے کی ضرورت تھی۔ میں جانتا تھا کہ انڈین آرمی کا کشمیر میں اتنا زیادہ اور تقریباً ناقابل تلافی نقصان ہوا تھا کہ مجاہدین کی گرفتاری کے لیے کچھ بھی کر سکتی تھی۔ میں نے اخبار اپنے سامنے رکھا، پلیٹ فارم کا جائزہ لیا اور مجھے معلوم ہوا کہ پلیٹ فارم پر ملٹری پولیس کے 6-7 جوان موجود تھے۔ اس کا مطلب تھا کہ انٹیلیجنس بھی سفید کپڑوں میں وہاں ضرور ہوگی۔ میں نے اخبار تہہ کر کے صدری کی جیب میں رکھا اور خاموشی سے اپنے ڈبے میں داخل ہو کر برتھ والی سیٹ پر چڑھ کر لیٹ گیا۔ میں انٹیلیجنس والوں کی نظروں سے دور رہنا چاہتا تھا۔ اتنے میں ایک پولیس کانسٹیبل ڈبے کی کھڑکی میں سے اندر جھانکتا ہوا آگے نکل گیا۔ گاڑی تھی کہ چلنے کا نام نہیں لیتی تھی۔ گوالیار بڑا اسٹیشن تھا، یہاں گاڑیوں کو زیادہ دیر رکنا تھا۔ ایک منٹ بڑی مشکل سے گزر رہا تھا۔ ہر لمحے مجھے کھٹکا لگا ہوا تھا کہیں کوئی انٹیلیجنس والا یا ملٹری پولیس کا جوان اندر آ کر مسافروں کی چیکنگ شروع نہ کر دے۔ اگرچہ میرا لباس ہندوانہ تھا، پھر بھی مجھے پکڑے جانے کا خطرہ تھا۔ اسٹیشن پر ملٹری پولیس کو دیکھ کر مجھے اس بات کا ثبوت مل گیا تھا کہ CID کی ایجنسیوں نے اپنے جال دور دور تک پھیلا دیا ہے۔ آخرکار گارڈ کی آواز آئی۔